सेंटास मुआहदे के तहत पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश का पूरी ताकत से जवाब दिया जाएगा। वतन अजीज की सालमियत पर कोई आंच नहीं आने देंगे, कोई गलत फहमी में न रहे। मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दो टोक बता दिया। पीएमए काकुल अकेडमी में पासिंग आउट परेड से खिताब में कहा, हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत की है। भारत ने बगैर सबूत इल्जाम तराशी की। पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात में ताउन के लिए तैयार है। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में पासिंग आउट परेड की पुरवकार तकरीब हुई। मेहमान खुसूसी वजीर आजम शहबाज शरीफ थे, जिन्हें कैडेट्स ने सलामी पेश की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को भी सलामी दी गई। वजीर आजम ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने पर कैडेट्स में एजाजात तकसीम किए। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में पुरवकार तकरीब, पास आउट होने वाले कैडेट्स की शानदार परेड। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को तकरीब में आमद पर सलामी पेश की गई। बगल बजाकर वजीर आजम शहबाज शरीफ की आमद का ऐलान किया गया। कैडेट्स ने वजीर आजम को सलामी पेश की। शहबाज शरीफ ने परेड का मुआयना किया। पास आउट होने वाले कैडेट से हल्फ लिया गया कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बेहतरीन कारकर्दगी पेश करने वाले कैडेट्स में एजाजात तकसीम किए। गोल्ड मेडल गोज टू ज़ैनुल आबिदीन, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी। ओवरसीज गोल्ड मेडल इज अवॉर्डेड टू सुगम फ्रॉम नेपाल। तकरीब में वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वजीर इत्तलात तारण, गैर मुल्की सुफरा, आला सिविल व अस्करी हुक्काम ने भी शिरकत की। दो कौमी नजरिया, मोदी के गोदी मीडिया का मज़हका खेज प्रोपेगेंडा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दो कौमी नजरिए की बात की और कायद के अल्फाज दोहराए तो भारतीय मीडिया को आग लग गई। हकाइक को झूठ और प्रोपेगेंडा से छुपाते हुए दो कौमी नजरिए को मस्ख करने की कोशिश की। आर्मी चीफ ने कहा था, मुसलमान जिंदगी के तमाम पहलुओं में हिंदुओं से मुख्तलिफ हैं। हमारा मजहब, रस्म रिवाज, रिवायात, सोच और अजाइम हिंदुओं से अलग हैं। दो कौमी नजरिए की बुनियाद थी कि मुसलमान और हिंदू दो कौमें हैं, एक नहीं। हमने पाकिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियां दी, हम इसका दिफा करना जानते हैं। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अपने रिवायती प्रोपेगेंडे से तारीख मस्ख नहीं कर सकता। पीएसएल की ब्रॉडकास्ट कंपनी में शामिल भारतीय अमले को पाकिस्तान से निकाल दिया गया। ब्रॉडकास्ट कंपनी के 23 भारतीय शहरियों को वाघा बॉर्डर के रास्ते भारत भिजवाया गया। हुकूमत ने भारतीय शहरियों को फौरी पाकिस्तान छोड़ने की हिदायत की थी। पाक भारत कशीदगी पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है, पाकिस्तान और भारत दोनों मेरे करीब हैं, दोनों मुल्कों की क़यादत को जानता हूं। पाकिस्तान और भारत में हमेशा कशीदगी रही है। उम्मीद है दोनों ममालिक मसले का हल खुद ही निकाल लेंगे। सहाफियों से गुफ्तगू में डोनाल्ड ट्रंप मसला कश्मीर की तारीख से लाइल्म निकले और इसे 1500 साल पुराना मसला करार दे दिया। कहा, दोनों मुल्क कश्मीर पर 1000 साल से लड़ रहे हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारत में मोदी हुकूमत को सख्त तनकीद का सामना। आम आदमी पार्टी के रहनुमा ने कई अहम सवालात उठा दिए। कहा, बीजेपी हुकूमत को भारतीय अवाम से ये मजाक बंद करना होगा। मोदी सरकार को जवाबदेह होना पड़ेगा। भारतीय फौज बेगुनाह कश्मीरियों के वहशियाना कत्ल और जाली इनकाउंटर्स में मुलव्वस। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद मासूम कश्मीरियों का कत्लेआम। भारतीय फौज की सफाकियत के नाकाबिले तरदीद सबूत मंजर आम पर आ गए। जुमेरात को मकबूजा कश्मीर के ओडी सेक्टर में दो बेगुनाह निहत्ते कश्मीरियों को दिन दिहाड़े शहीद किया गया। वीडियो में देखा जा सकता है कि मोहम्मद फारूक और मोहम्मद दीन को वहशियाना अंदाज में शहीद करने के बाद मैयतों पर खंजर से वार किया जा रहा है। भारत की मुख्तलिफ जेलों में गैर कानूनी और जबरी तौर पर जेर हिरासत 732 बेगुनाह कैदियों की जिंदगियों को भी संगीन खतरात हैं। पहलगाम में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की असल हकीकत सामने आ गई। पहलगाम में सरकारी इंतजामिया की सरपरस्ती में मुसलमानों की जमीनों पर कब्जा किया जा रहा है। इंसदाद तजावुजात मुहिम के नाम पर मुसलमानों की दुकानों और मकानात को मसमार किया जा रहा है। जमीनों पर नाजायज कब्जों ने पहलगाम के मुसलमानों का जीना दो भर कर दिया।
پہلگام کی یہ زمینیں صدیوں سے مسلمانوں کے زیر استعمال ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق 2 فروری 2023 کو کشمیری رہنما میروائز قاضی یاسر کے شاپنگ کمپلیکس کو مسمار کیا گیا تھا. بشیر احمد ڈار اور منظور احمد کا لارا پور میں تعمیر گرین ایکر گیسٹ ہاؤس کو تحویل میں لیا گیا تھا. پہلگام کے دیہی علاقوں میں اس انہدامی مہم کا زیادہ نقصان گوجر اور بکروال کی اقلیتوں کو پہنچا. ان خانہ بدوش اقلیتوں کی رہائش گاہوں کو نشانہ بنا کر 110 کنال سے زائد جنگلات کی اراضی ضبط کی گئی. مودی سرکار کے اقدامات انسانی حقوق کی سخت خلاف ورزی ہیں. پہلگام کے مسلمانوں کے خلاف ناجائز قبضے کی مہم مقامی آبادی کو بے دخل کرنے کی منظم سازش ہے. اور اب بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی تنظیم سے متعلق بھی، اور آپ کو بتائیں گے کہ مقبوضہ کشمیر کی تنظیم TRF کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی تنظیم دی ریزسٹنس فرنٹ نے پہلگام واقعے میں ملوث ہونے کی تردید کر دی ہے. اپنے ایک بیان میں تنظیم کا کہنا ہے TRF کو پہلگام واقعے سے جوڑنا تحریک کشمیر کو بدنام کرنے کی بھارتی سازش ہے. پہلگام حملے کے بعد ہمارے ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے جھوٹ پر مبنی پیغام جاری کیا گیا. تحقیقات سے پتہ چلا ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے جھوٹے پیغام کا جاری ہونا سائبر حملے کا نتیجہ تھا. ابتدائی شواہد بھارتی خفیہ سائبر اداروں کی مداخلت کی نشاندہی کر رہے ہیں. یہ پہلا موقع نہیں کہ بھارت نے سیاسی مفادات کے لیے اس قسم کی افراتفری پیدا کی ہو. ہم اس سیکیورٹی خلاف ورزی کی مکمل تحقیقات کر رہے ہیں. بھارتی ریاست کرناٹکا کی وزیر اعلیٰ سدھارا میاں کا کہنا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے ہیں. پاکستان کے خلاف جنگ چھیڑنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں. ہم جنگ چھیڑنے کے حق میں نہیں ہیں. کشمیر میں سخت حفاظتی اقدامات کرنے چاہیے. وہاں امن ہونا چاہیے. بھارتی حکومت کو مؤثر حفاظتی انتظامات کو یقینی بنانا چاہیے. پہلگام حملہ سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کی ناکامی تھا. آج حکومت بھی اس کا اعتراف کر رہی ہے. گزشتہ روز آل پارٹیز کانفرنس میں مودی سرکار نے پہلگام میں سیکیورٹی ناکامی کا اعتراف کیا تھا. بھارت کی الزام تراشی سے دہشت گردی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ بدقسمتی ہے کہ دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے بجائے دو طرفہ تنازع میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. بلاول بھٹو کا برطانوی میڈیا کو انٹرویو. چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا بھارتی الزام تراشی کا مقصد عوام کی توجہ اپنے داخلی معاملات سے ہٹانا ہے. سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے سعودی وزیر خارجہ کو قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں اور بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات سے آگاہ کیا. نائب وزیر اعظم نے بھارت کے بے بنیاد الزامات کو مسترد کیا. اسحاق ڈار نے کہا پہلگام کا فالس فلیگ واقعہ اور پولیس اسٹیشن میں درج اس کی FIR نے مودی حکومت کا جھوٹ بے نقاب کر دیا. نائب وزیر اعظم نے کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے عزم کا اعادہ کیا. دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات پر اظہار اطمینان کیا اور علاقائی صورتحال پر مشاورت سمیت رابطہ جاری رکھنے پر اتفاق کیا. لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے اہلکار نے بھارتی انتہا پسندوں کو چائے کا کپ دکھا کر لاجواب کر دیا. ابھینندن کی تصویر دکھا کر بھارتیوں کو آئینہ بھی دکھایا. ہلڑ بازی اور مظاہرے میں ناکامی پر بھارتیوں نے برطانوی پولیس کو نسلی امتیاز کا نشانہ بنایا جس پر پولیس نے 2 افراد کو حراست میں لے لیا. ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان کا پیغام. سوشل میڈیا پر پاک آرمی کی وردی پہن کر تصویریں شیئر کی. عامر خان نے چائے کا کپ اٹھا کر فینٹاسٹک ٹی اور کشمیری ٹی کا جملہ بھی ادا کیا. فینٹاسٹک ٹی کشمیری ٹی، فینٹاسٹک ٹی کشمیری ٹی، فینٹاسٹک ٹی کشمیری ٹی، فینٹاسٹک ٹی. ایران کی بندر عباس بندرگاہ پر دھماکہ. ایرانی خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے عینی شاہدین کے مطابق دھماکے کی آواز قریبی قصبوں تک سنی گئی ہے. دھماکہ بندرگاہ کے اندر ایک انتظامی عمارت میں ہوا. دھماکے کے نتیجے میں 280 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں. دھماکہ بندرگاہ کے اندر ایک انتظامی عمارت میں ہوا ہے. ایران کی بندر عباس بندرگاہ پر دھماکے میں 281 افراد زخمی ہو گئے ہیں. دھماکے سے زمین ہل گئی. قریبی قصبوں تک آواز سنی گئی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.